Assalamu alaikum dear students. Today we are going to read unit number 11, that is safety first. Safety first means सबसे पहले एहतियात. आजकल के पेंडेमिक के दौर में लॉक डाउन की ये जो सूरत हाल है, इसमें आपको आइडिया हो गया होगा कि सबसे पहले एहतियात का क्यों कहा जा रहा है. क्योंकि अगर आप ख़ुद एहतियात करेंगे और महफूज रहेंगे तो आप अपने घर वालों को भी महफूज रख सकेंगे. स्कूल्स भी इसी वजह से बंद हैं क्योंकि सब इस बात को फ़ील कर रहे हैं कि सेफ्टी फ़र्स्ट, यानी कि सबसे पहले एहतियात है. ओके, नाउ दिस चैप्टर इज़ इन द फॉर्म ऑफ डायलॉग्स. ओपन योर बुक्स, पेज नंबर 108. बाबर. अस्सलाम वालेकुम माय डियरेस्ट फ्रेंड, मेरे प्यारे दोस्त अस्सलाम वालेकुम. वेयर वर यू यस्टरडे, आप कल कहाँ थे? वी हैड अ टेरिफिक क्रिकेट मैच इन द स्टेडियम, हमने कल स्टेडियम में एक मुश्किल मैच खेला. आसम. वालेकुम अस्सलाम. आई कुड नॉट कम फॉर द मैच, मैं मैच के लिए नहीं आ सका. बिकॉज आई टुक अ फर्स्ट एड क्लास यस्टरडे, क्योंकि कल मैंने इब्तदाई तिब्बी इमदाद की क्लास ली. बाबर. रियली, वाकई में? व्हाट इज़ फर्स्ट एड, इब्तदाई तिब्बी इमदाद क्या है? व्हाट डिड यू लर्न, तुमने क्या सीखा? आसम. फर्स्ट एड इज़ द हेल्प गिवन टू अ सिक और इंजर्ड पर्सन. इब्तदाई तिब्बी इमदाद वो मदद है जो कि बीमार या ज़ख्मी इंसान को दी जाती है. अनटिल फुल मेडिकल ट्रीटमेंट इज़ अवेलेबल, जहाँ तक कि मुकम्मल तिब्बी इमदाद मुहैया नहीं हो जाती. फर्स्ट एड इज़ अबाउट यूजिंग योर कॉमन सेंस, इब्तदाई तिब्बी इमदाद आपकी अक्ल को इस्तेमाल करने से मुतल्लिक है. इन वेज़, इस तरीके से, दैट विल कीप द पर्सन सेफ विदाउट डूइंग हार्म, कि उस बंदे को नुकसान पहुंचाए बगैर महफूज रखा जा सके. बाबर. यू मीन, तुम्हारा मतलब है इफ़ अ फ्रेंड हैज़ एन एक्सीडेंट और समवन कोलैप्सेस, कि अगर किसी को कोई हादसा पेश आ जाए या कोई गिर जाए, परहैप्स शायद फ्राम अ हार्ट अटैक, हो सकता है कि दिल का दौरा पड़ जाए. दैन द फर्स्ट पर्सन देयर विल बी द फर्स्ट एडर, तो वो जो शख्स पहला वहाँ पर मौजूद होगा वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद देने वाला होगा. और द पर्सन या शख्स हु विल हेल्प द कैजुअलिटीज़ टिल हेल्प अराइज, या वो आदमी जो हंगामी सूरत हाल में मदद करेगा यहाँ तक कि मदद के लिए पहुँच जाए कोई और. आसिम. येस माय डियर फ्रेंड, बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्त. ये बाबर. इट्स अ ग्रेट आइडिया फॉर ओल्डर चिल्ड्रन, ये बड़े बच्चों के लिए बहुत अच्छा ख्याल है. एंड एडल्ट्स, और नौजवानों के लिए. टू डू अ फर्स्ट एड कोर्स, कि वो इब्तदाई तिब्बी इमदाद का कोर्स करें. सो दैट दे नो व्हाट टू डू टू हेल्प अदर्स, ताकि उनको पता चल सके कि दूसरों की मदद करने के लिए क्या करना है. टेल मी मोर, मुझे मज़ीद बताओ. व्हाट एल्स डिड यू लर्न, कि आपने मज़ीद क्या सीखा? असम. अ लॉट ऑफ स्टफ़, बहुत कुछ सीखा. वी वर टॉट, हमें सिखाया गया. टू हैव अ फर्स्ट एड किट एट होम, कि हम अपने घरों में इब्तदाई तिब्बी इमदाद की किट रखें. स्कूल एंड वर्क प्लेस, स्कूल और काम की जगहों पर फ़र्स्ट एड की किट रखें. बाबर. व्हाट इज़ अ फर्स्ट एड किट, इब्तदाई तिब्बी इमदाद की किट क्या होती है? व्हाट शुड आई कीप इन माई फर्स्ट एड किट, मुझे अपनी फ़र्स्ट एड इब्तदाई तिब्बी इमदाद की किट में क्या क्या रखना चाहिए? आसिम. अ बेसिक फ़र्स्ट एड किट में कंटेन, एक किट में बुनियादी तौर पर ये चीज़ें होनी चाहिए. एडहेसिव प्लास्टर्स इन अ वैरायटी ऑफ डिफरेंट साइज़ एंड शेप्स, मुख्तलिफ़ अशकाल और जिसामत की लेसदार या चिपकने वाले प्लास्टर्स. स्मॉल, मीडियम एंड लार्ज स्टेराइल गाज ड्रेसिंग, छोटी, दरमियानी और बड़े साइज़ की जरासीम से पाक पट्टियाँ. एटलीस्ट 2 स्टेराइल आइज ड्रेसिंग, कम से कम 2 जरासीम से पाक मरहम पट्टियाँ. ट्रायंगुलर बैंडेजेस, मुसल्लस या तकोन नमा पट्टियाँ. क्रीप रोल्ड बैंडेजेस, क्रेप बैंडेजेस या पट्टियाँ, क्रेप पट्टियाँ. सेफ्टी पेन्स ही आप लिख लें. डिस्पोजेबल स्टेराइल ग्लव्स, जरासीम से पाक दस्ताने. ट्वीज़र्स, चिमटियाँ, सीजर्स, कैंची. मेडिसिन्स, अद्वियात. बाबर. व्हेन एंड वेयर डू यू यूज़ अ फर्स्ट एड किट, आप इब्तदाई तिब्बी इमदाद को कब और कैसे इस्तेमाल करते हैं? आसम. मेक श्योर यू नो हाउ टू प्रॉपरली यूज़ ऑल द आइटम्स इन योर किट, इस बात को यकीनी बनाएं कि आपको अपनी किट में मौजूद तमाम अशिया का सही इस्तेमाल आता हो, स्पेशली द मेडिकेशंस, ख़ास तौर पे अद्वियात का. ट्रेन अदर्स, दूसरों को भी तरबियत दें. इन योर फैमिली, अपनी ख़ानदान में. टू यूज़ द किट, कि वो किट का इस्तेमाल जान सकें. यू मे बी द वन हु नीड्स फर्स्ट एड, हो सकता है कि आपको इब्तदाई तिब्बी इमदाद की ज़रूरत पड़ जाए. बाबर. यू आर राइट, जस्ट हैविंग अ फर्स्ट एड किट इज़ नॉट इनफ, सिर्फ फर्स्ट एड किट का होना ही काफ़ी नहीं है. वन मस्ट नो हाउ टू यूज़ इट, हर एक को इसका इस्तेमाल आना चाहिए. आसम. एग्जैक्टली, बिल्कुल सही कहा. फर्स्ट एड इज़ ऑल अबाउट व्हाट टू डू इन एमरजेंसी सिचुएशंस, इब्तदाई तिब्बी इमदाद
یہ سکھاتی ہے کہ ہنگامی صورتحال میں کیا کرنا ہے۔ فار ایگزامپل، مثال کے طور پر what should you do if you burn yourself on a hot stove؟ اگر آپ چولہے پر خود کو جلا لیتے ہو تو آپ کو کیا کرنا چاہیے؟ بابر my grandma says، میری دادی اماں کہتی ہیں that you should put butter on a burn، کہ آپ کو زخم پہ مکھن لگانا چاہیے۔ عاصم no that's the worst thing to do، یہ سب سے بری چیز ہوگی۔ بابر oh then maybe you should put ice on the burn، تب ہو سکتا ہے کہ آپ کو جلے ہوئے پر برف لگانی پڑے۔ عاصم no the first thing you should do when you get a minor burn is run cool not cold water over the burn area for about 20 minutes۔ ہو سکتا ہے then maybe you should put ice، ہو سکتا ہے کہ پھر آپ کو زخم پہ برف لگانی پڑے۔ نہیں، عاصم اب جواب دے رہے ہیں no the first thing you should do، پہلی چیز جو آپ کو کرنی چاہیے when you get، جب آپ معمولی طور پر جل جاؤ، کہ بہتے ہوئے پانی پر جو ٹھنڈا ہو لیکن یخ ٹھنڈا نہ ہو، اس کے نیچے جلے ہوئے حصے کو 20 منٹ کے لیے رکھیں۔ لیٹر بعد میں کور اٹ، اس کو ڈھانپ دیں ود اسٹیرائل، جراثیم سے پاک، نان ایڈھیسو، نہ چپکنے والی پٹیوں سے، اور کلین کلاتھ، یا صاف کپڑے سے۔ ہاؤ اباؤٹ دس، یہ کیسا رہے گا؟ وٹ شوڈ یو ڈو اف سم ون از چوکنگ، آپ کو کیا کرنا چاہیے جب کسی کے حلق میں کچھ پھنس جائے؟ بابر دیٹس ایزی، یہ تو آسان ہے۔ ہٹ دیم آن دا بیک، ان کی پشت پر ضرب لگانی چاہیے یا تھپتھپانا چاہیے۔ عاصم نو یو مائٹ لاج دا آبجیکٹ ان دیئر تھراٹ، ہو سکتا ہے کہ آپ کی چیز کو ان کے گلے میں پھنسا دیں۔ مور، زیادہ، اینڈ میک تھنگس ورس، اور صورتحال بہت خراب ہو جائے۔ فرسٹ یو شوڈ میک شیور، سب سے پہلے آپ کو اس بات کو یقینی بنانا چاہیے دے آر ریئلی چاکنگ، کہ کوئی چیز واقعی میں پھنسی ہوئی ہے۔ اف دے کین ٹاک اور کاف، اگر وہ بات کر سکتے ہیں یا کھانس سکتے ہیں، دیٹ مینز، اس کا مطلب ہے ایئر از گیٹنگ تھرو، کہ ہوا آ جا رہی ہے، اینڈ یو شوڈ، یا سانس آ جا رہی ہے، اینڈ یو شوڈ جسٹ لیٹ دیم کف، اور انہیں کھانسنے دینا چاہیے۔ اف دے کین ناٹ ٹاک اور کف، یا وہ اگر وہ کھانس نہیں سکتے یا بات نہیں کر سکتے، یو شوڈ ڈو دا ایبڈومینل تھرسٹ، تو آپ کو پیٹ کو دبانا چاہیے۔ بابر ہاؤ ڈو یو ڈو دیٹ، تو آپ اس کو کیسا کرو گے؟ عاصم یو ریپ یور آرم اراؤنڈ دا پرسن، تم اپنے بازوؤں کو اس شخص کے گرد لپیٹو، اینڈ کوکلی پول ان اپ ود یور فسٹ، اور اپنی ہتھیلی یا مٹھی کے ذریعے اس کو اوپر نیچے دباتے جاؤ۔ دا ایئر دیٹس فورسڈ اپ ڈسلاجز دا آبجیکٹ، جو ہوا باہر کو نکلے گی وہ اس چیز کو باہر پھینک دے گی۔ سملرلی، اسی طریقے سے وٹ وڈ یو ڈو، آپ کیا کرو گے؟ اف سم ون کٹس ہز آرم، اگر کوئی اپنا بازو کاٹ لیتا ہے یا کسی کا بازو کٹ جاتا ہے، اینڈ از بلیڈنگ ریئلی بیڈلی، اور بہت زیادہ خون بہہ رہا ہو۔ پینک، بہت بری حالت ہوگی یا بہت پریشانی ہوگی۔ عاصم ٹیک اے ڈیپ بریتھ، اور لمبی سانس لو تاکہ کچھ سکون ہو جائے، ٹو کام ڈاؤن اے لٹل، تاکہ کچھ بہتری آئے یا سکون ہو جائے۔ کال آن دا ایمرجنسی فون نمبر، ایمرجنسی فون نمبر پہ کال کریں فار ہیلپ، مدد کے لیے۔ ان دا میل وائل، اور اسی لمحے، یو شوڈ پٹ اے کلاتھ اوور دا وونڈ، آپ کو زخم پر کپڑا رکھنا چاہیے یا لپیٹنا چاہیے۔ اپلائی پریشر اینڈ ایلیویٹ اٹ، اسے دبائیں اور اوپر کی طرف اٹھائیں، یعنی کہ زخم لگ گیا ہے تو وہ بازو اگر نیچے کو لٹک رہا ہوگا تو خون زیادہ بہے گا۔ آپ نے اس پر کپڑے کو لپیٹ کر اس پر پریشر ڈالنا ہے اور اس کو اوپر کی طرف اٹھانا ہے تاکہ خون زیادہ بہہ کے جانے کی صورت میں نقصان نہ ہو۔ اوکے بابر گریٹ، بہت اچھا۔ مائی گرینڈ فادر از اولڈ اینڈ ایل، میرے دادا ابو بوڑھے اور بیمار ہیں۔ گاڈ فاربڈ، اللہ معاف کرے۔ اف ہی گیٹس اے ہارٹ اٹیک، اگر اس کا دل کا دورہ پڑ جاتا ہے، وٹ شوڈ آئی ڈو، مجھے کیا کرنا چاہیے؟ عاصم کال میڈیکل ہیلپ، طبی امداد کے لیے کال کریں ایز سون ایز پاسبل، اتنا جلدی جتنا ممکن ہو۔ ان دا مین وائل، اسی لمحے، یو نیڈ ٹو ایز دا اسٹرین آن ہز ہارٹ، ان کے دل پر آپ کو بوجھ کو کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سو میک ہم ایز کمفرٹیبل ایز پاسبل، ان کو اتنا آرام دہ رکھیں جتنا ممکن ہو۔ ان دا مین وائل یو نیڈ ٹو ایز دا اسٹرین، اچھا اب ہاف سٹنگ پوزیشن، آدھا بیٹھنے کی صورت میں،
یا آدھا بیٹھنے کی پوزیشن میں رکھیں. ود ہز ہیڈ اینڈ شولڈر سپورٹڈ، ان کے سر اور کندھوں کو سہارا ملا ہوا ہو. اینڈ ہز نیز بینٹ از بیسٹ، اور ان کے گھٹنوں کو خم دینا سب سے بہتر ہوگا. دوبارہ سن لیں اس کی ٹرانسلیشن. اسی اثناء میں تمہیں اس کے دل پر دباؤ کم کر دینا چاہیے، اس لیے اسے زیادہ سے زیادہ آرام سے رکھیں. آدھا یا نیم بیٹھنے کی پوزیشن